अमेरिका में ईद की नमाज के दौरान माइक बंद हो गया और अंदाजे से ही नमाज पढ़ी। डिटेल आगे वीडियो में देखें। ईद मुबारक। हेलो सलाम, कैसे हैं आप सब। अमेरिका में ये ईद की नमाज पढ़ी जा रही है। आपने इसी चैनल में कुछ महीने पहले ईद उल फितर की नमाज की वीडियो देखी है। वो एक स्पोर्ट्स डोम है। तब सर्दियां थी, बर्फबारी और ठंड ज्यादा थी, इसलिए वो डोम के अंदर नमाज पढ़ी गई। तो इस बार जून में ईद उल अजहा है, मौसम अच्छा है। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, ये बहुत बड़ा ग्राउंड है खरबी पार्क। इसमें सिर्फ ईद की नमाज ही नहीं पढ़ी जाती है, स्पोर्ट्स इवेंट भी होते हैं और तमाम कम्युनिटीज के लिए ये ग्राउंड दिया जाता है। जैसे आपने देखा, इस बिल्डिंग के नीचे खाने के टेबल्स रखे हैं जो नमाज के और खुतबे के बाद मर्द और औरतों के लिए एक ही जगह पे है। माइक सिस्टम है और तकबीरात पढ़ रहे हैं इमाम साहब बाकी कुछ हजरात के साथ, और बच्चों के लिए खेलने के लिए, उनके मसरूफ रहने के लिए, ताकि वो अपने माँ बाप को नमाज पढ़ने दें, उसका भी इंतजाम किया गया है। मैंने कुछ शॉर्ट वीडियोस भी डाली हैं, उसमें मैंने आपको बताया है कि ईद की सुबह नहाकर साफ कपड़े पहने, मुंह मीठा करके ईद की नमाज के लिए निकलें। पता नहीं ये बात सच्ची है कि नहीं, कि जब ईदगाह की तरफ जाएं वो वाला रास्ता और जब नमाज पढ़कर वापस आ रहे हों तो वो वाला रास्ता मुख्तलिफ होना चाहिए। मुझे कॉमेंट्स में बताएं क्या ये सही बात है। डोनेशन बॉक्सेस में डालने के लिए पैसे भी लाजमी लेकर जाएं, जितनी आपकी इस्तात है। और हम इस बार बिरयानी लेकर गए थे जो फौरन से पहले चंद मिनटों में ही खत्म हो गई थी। ये टेबल में मैं बिल्कुल एंड में गई थी, रश बहुत ज्यादा था तो सारा खाना खाया जा चुका था। ज्यादा क्लिप्स नमाज पढ़ने के बाद के हैं, क्योंकि नमाज पढ़ते हुए जाहिर है साल बाद ईद आती है, तो नमाज पढ़ते हुए क्लिप्स की तरफ, वीडियो की तरफ ध्यान नहीं देना चाहिए। हाँ, टाइम मिले फटाफट से चंद सेकंड्स के क्लिप्स बना लिया करें। अच्छा, ये सादे से दिखने वाले क्लिप्स जिसमें आपको लगेगा कि बार बार एक ही प्ले एरिया दिखा रही हूँ, ग्राउंड दिखा रही हूँ, कुछ लोग हैं वो दिखाए हैं, जो स्टेज मेन है वो दिखा रही हूँ, तो जगह यही थी। और साथ काफ़ी ज़्यादा क्लिप्स को मैंने डिलीट किया जिसमें प्राइवेसी होती है, और उसके अलावा दिखाना भी होता है कि अमेरिका में हम परदेसी मुसलमान ईद की नमाज कैसे पढ़ते हैं। देखें, वो मेन सामने स्टेज के पास तमाम मर्द हजरात बैठकर नमाज पढ़ रहे थे, और चूंकि माशाल्लाह ग्राउंड बहुत ज़्यादा बड़ा था और यहाँ पे स्पोर्ट्स एक्टिविटी भी होती है, तो इसलिए ख़वातीन काफ़ी ज़्यादा पीछे मर्दों से नमाज पढ़ रही थी एक ग्रुप में। आज तो एक बहुत ही अजीब बात हुई। अभी पहली रकत के चंद मिनट गुजरे थे कि माइक ऑफ हो गया और हम ख़वातीन को पीछे बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही थी इमाम साहब की, और आप यकीन नहीं करेंगी, हर मिनट में मुझे लगता था कि अब माइक ठीक होगा, अब आवाज़ आएगी। लेकिन चूंकि माशाल्लाह सब नमाज पढ़ रहे थे, कोई इस मौके को जाने नहीं देना चाहता था, तो किसी ने उठ के माइक सही नहीं करने की कोशिश की, क्योंकि जाहिर है वो 2 रकत 5 मिनट या उससे कम की जो रकात हैं, इस टाइम को कोई मिस नहीं करना चाहता था, तो बस नमाज पढ़ते रहे। और आप यकीन नहीं करेंगी, तमाम पीछे वाली जो ख़वातीन थीं वो अपनी अगली रो को, या जिनकी हाइट पड़ी थी, वो बिल्कुल आगे मर्द हजरात को देख रही थी कि वो अब रुकू कर रहे हैं, कब सजदा कर रहे हैं। तो बस एक बहुत ही अजीब माहौल बन गया था। लेकिन बेस्ट पार्ट ये था कि सब नमाज पढ़ते रहे, और उससे भी बेस्ट पार्ट ये था, जो अच्छा लगा, जो ऐसे इकट्ठे जब सब लोग हों तो ऐसे काम करने चाहिए कि जो इमाम के पास थे उन लोगों को पिछली वाली रो वाले देख रहे थे, और पिछली वाली रो वाले उनको देखकर हाथ उठाना, रुकू, सजदा, क़याम, सब वो अगली रो वालों को देखकर कर रहे थे। तो इसी तरह पीछे वाली रो वाली जो ख़वातीन थीं, बहुत पीछे वाली, वो आगे वालों को देखकर सजदा और रुकू कर रहे थे। और सेकंड रकत में तो ये भी अच्छी बात हो गई कि एक खातून हमारे पास पीछे बिल्कुल थी, वो तो बाकायदा बुलंद आवाज़ में रुकू की आयत पढ़ लेती थी कि जैसे सबको पता चल जाए कि ये रुकू आगे हो रहा है, इमाम साहब बोल रहे हैं। और फिर जब सलाम फेरने लगे थे तब भी उन्होंने बुलंद आवाज़ में बोला कि सलाम की बारी आ चुकी है। तो ये नमाज तो बस ऐसे हुई कि माइक बंद था। अमेरिका में जी ईद उल अज़हा की नमाज पढ़ते हुए माइक बंद हो गया था। अच्छा, ऐसी कहानियाँ, ऐसी वीडियोस बहुत बार देखी हैं कि जैसे पिछले साल वाली कि नमाज पढ़ते हुए एक बिल्ली इमाम साहब के ऊपर चढ़ जाती है, उनके मुंह के साथ मुंह जोड़ लेती है, फिर वो इमाम साहब फिर भी तलावत करते रहते हैं, और इमाम साहब जब नमाज पढ़ा रहे थे तो बाकी नमाजी भी नमाज पढ़ते जा रहे थे।
بہت بار ایسے ہوتا ہے کہ بارش شروع ہو جاتی ہے تو امام صاحب بھی نماز پڑھتے رہتے ہیں اور پیچھے نمازی بھی نماز پڑھتے رہتے ہیں. نہ انہیں اپنے کپڑوں کے گیلا ہونے کی ہوش ہوتی ہے، نہ جوتوں کی، نہ ان کو اپنے بیگز کی ٹینشن ہوتی ہے کہ وہ گیلے ہو جائیں گے. بلکہ نمازی اپنی نماز کو اچھے طریقے سے پرفارم کرنے کے لیے بچوں کے لیے علیحدہ ایسے ارینجمنٹ بھی کرتے ہیں یہاں پر کہ بچے کھیلتے رہیں، اور کچھ بڑے ان کی سیفٹی سیکیورٹی کے لیے بچوں کے پاس بھی کھڑے رہتے ہیں. خیر بہت اچھے سے نماز پڑھی گئی اور سب لوگ پھر اٹھ کر آپس میں ہاتھ ملاتے ہیں اور گلے لگتے ہیں، عید مبارک کہتے ہیں اور 3 بار گلے لگتے ہیں. اور یہ تو پورا ایک سیشن ہوتا ہے، 5-10 منٹ اس طرح عید ملنے میں لگتے ہیں اور پھر ساتھ ہی کھانے کی طرف لوگ چلے جاتے ہیں. اور اس پر ہم لوگ بریانی لے کر گئے تھے ریسٹورنٹ سے. اس ریسٹورنٹ کی کباب نان کی میں ایک ویڈیو ہے، ایک نہیں 2 ویڈیوز ہیں، تو اس کی ابھی ایڈیٹنگ نہیں ہوئی ہے، وہ بھی ویڈیو میں لے کر آؤں گی. تو یہ بریانی یہاں پر ٹیبل میں تھی 2 پیکس میں، تو رش بہت زیادہ تھا تو میں نے مس کر دی بریانی، تو میں علیحدہ سے منگوا کے کھاؤں گی. میں نے ایک شارٹ ویڈیو میں ابھی ڈالی ہے عید کے متعلق، اس میں میں نے یہ بھی کہا ہے کہ جب مسجد جائیں یا ایسی نماز کے لیے کسی گراؤنڈ وغیرہ میں بھی جائیں، کھانے کے لیے اپنی استطاعت کے مطابق ضرور لے کے جائیں. اب جیسے آپ نے غور کیا ہوگا، حالانکہ میں سجے ہوئے کھانے کے ٹیبل کی ویڈیو نہیں بنا سکی کیونکہ لیٹ پہنچے، فٹافٹ سے نماز شروع ہو گئی اور نماز میں مائک بند ہو گیا. اس کے بعد پھر عید ملتے رہے اور آدھے لوگ تو خطبے کے دوران بچوں کو کھانا دینا شروع ہو گئے تھے. تو یہ میں بالکل اینڈ میں جا کر کچھ کلپس بنا پائی اس سٹیج کے اور آس پاس گراؤنڈ کے. تو آپ نے اندازہ لگایا ہوگا کھانے کی ٹیبل پہ ایون بریڈ بھی کچھ لوگ لے کر آئے ہوئے تھے جو $3 کی ہوتی ہے، کم از کم $2 کی بھی. اور جو آپ کو ایگز کا ایک پیک نظر آیا ہوگا تو وہ کچے انڈے نہیں ہوتے، لوگ بوائل کر کے ایگز لے کر آتے ہیں اور لوگ بڑی شوق سے کھاتے ہیں. بچوں کو دے دیتے ہیں بوائل ایگز، چھلکوں کے ساتھ ہوتے ہیں. اور بیگلز ہیں، کرسانٹ لے کر آتے ہیں، ڈفرینٹ طرح کی بریڈس ہوتی ہیں، بہت طرح کی ہوتی ہے، وہ لے آتے ہیں. اچھا گریوی لوگ نہیں لے کر آتے ہیں ایسی جگہوں میں کیونکہ پھر باؤل چاہیے ہوتا ہے، اس کے ڈالنے کے لیے چمچ چاہیے ہوتا ہے. تو لوگ پریفر کرتے ہیں جیسے سموسے ہوں، پکوڑے ہوں، 1 سرونگ چیزیں ہوں، کیک ہوں، کپ کیکس ہوں. اور آپ نے کیک کے بھی سلائس دیکھے ہوں گے جو آسانی سے اٹھائے جا سکیں. اور جوسز کے ڈبے ہوتے ہیں. کولڈ ڈرنک بہتر ہے کہ نہ لائیں. کوکیز ہو سکتی ہیں. اگر آپ گھر سے اپنی کوئی چیز ایسی جو اب جیسے کئی لوگ حلوہ بھی بنا کے لے جاتے ہیں، کھیر بنا کے لے جاتے ہیں، تو آپ پھر ایسے کریں انڈیویجولی اپنے ڈسپوزیبل کپ یا باؤل لے کر جائیں، چمچ بھی لے کر جائیں اور خود سرو کریں. خیر آئی ہوپ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. عید مبارک. ویڈیو کو لائک کر دیں، کامنٹس اچھے کریں، عید مبارک بولیں. چینل کو سبسکرائب کر دیں. میرے چینل کی کسی ویڈیو سے آپ کا فائدہ ہو مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں. امریکہ میں عید کیسی ہوتی ہے وہ آپ کو بتا دیا ہے. انشاءاللہ ایک اور ویڈیو بھی لے کر آؤں گی جس میں آپ کو دکھاؤں گی کہ امریکہ میں ہم لوگ بکرا کیسے خریدتے ہیں اور بکرا کیسا ہوتا ہے. وہ بھی ویڈیو لازمی دیکھیے گا. اپنے پیرنٹس کی، ماں باپ کی ہر شئی بات میں جی ضرور بولا کریں، نانا بولا کریں. اپنے پیرنٹس کو اچھے گفٹس دیا کریں، دعائیں لیں. آپ کے پیرنٹس کی دعاؤں سے آپ کے وہ کام اتنی جلدی ہو جائیں گے کہ جن کے لیے آپ کو بہت محنت کرنی پڑتی تھی. اپنا دھیان رکھیے گا. اللہ حافظ.